अंकल अंकल मेरी मम्मा को बचा लो प्लीज। जावेर शाह एक 5 स्टार होटल में बिजनेस मीटिंग होस्ट कर रहा था जब एक गोलमटोल बच्चा भागता हुआ आया और इसकी टांगों से लिपट कर रोने लगा। ऐसा कोई और ये हरकत करता तो जावेर कयामत खड़ी कर देता, मगर इस बच्चे के आंसू जावेर के दिल को लगे थे। वो मीटिंग छोड़ते लॉबी में आया तो एक बंद कमरे के पीछे से लड़की के चीखने की आवाजें आ रही थी। एडमिन फौरन दरवाजा खोलो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसकी धाड़ पर मैनेजर ने चाबियां थमाई तो वह दरवाजा अनलॉक करता सीधा अंदर दाखिल हुआ। सामने का ढेर उम्र मर्द 20-22 साल लड़की के साथ जबरदस्ती कर रहा था। आदमी के चेहरे पर थप्पड़ रसीद करते वो इस लड़की की तरफ मुड़ा तो इसके कदम वहीं जम गए, क्योंकि अंकल अंकल मेरी मम्मा को बचा लो प्लीज। नन्हे से बच्चे की कपकपाती हुई आवाज 5 स्टार होटल की पुरशिकवा लॉबी में इस तरह गूंजी के चंद लम्हों के लिए हर तरफ जैसे खामोशी छा गई। कीमती फानूस की रोशनी संगमरमर के फर्श पर बिखरी हुई थी। महंगे सूट पहने कारोबारी शख्सियात अहम मुआहदों पर गुफ्तगू में मसरूफ थी। इसी हुजूम के दरमियान जावेर शाह अपनी कंपनी की एक निहायत अहम बिजनेस मीटिंग की सरबराही कर रहा था। अचानक 4-5 साल का एक गोलमटोल बच्चा भागता हुआ आया। इसके नन्हे कदम लड़खड़ा रहे थे, आंखें आंसुओं से भरी हुई थीं, सांस बुरी तरह फूली हुई थी। वो सीधा आकर जावेर शाह की टांगों से लिपट गया। अंकल अंकल मेरी मम्मा को बचा लो प्लीज। मीटिंग में मौजूद तमाम अफराद हैरत से इस मंजर को देखने लगे। सब जानते थे कि जावेर शाह नज़्म ज़ब्त के मामले में किसी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करता। अगर कोई और इस तरह मीटिंग के दरमियान आता तो शायद पूरा होटल इसके गुस्से का गवाह बनता, मगर आज कुछ मुख्तलिफ था। जावेर शाह ने बच्चे की आंखों में बहते हुए आंसू देखे। नन्हे हाथ खौफ से इसकी पैंट को मजबूती से पकड़े हुए थे। इस मासूम चेहरे पर ऐसा डर था जो किसी भी नरम दिल इंसान का दिल दहला देता। जावेर एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। इसने बच्चे को बाजू में उठाया। इसकी नजरें पूरे हॉल का जायजा लेने लगी। बेटा, मम्मा कहाँ है? बच्चे ने कांपते हुए हाथ से लॉबी के एक सुनसान हिस्से की तरफ इशारा किया जहां राहदारी के आखिर में कमरा बंद था। इसी तरफ से किसी लड़की की दर्द भरी चीखें मुसलसल सुनाई दे रही थी। जावेर शाह की आंखों का रंग बदल गया। वो तेज कदमों से राहदारी की तरफ बढ़ा था। इसके पीछे होटल का जनरल मैनेजर, सिक्योरिटी स्टाफ, एडमिन सब घबराहट में दौड़ने लगे। बंद दरवाजे के पीछे से किसी लड़की की सिसकियों और चीखों की आवाजें साफ सुनाई दे रही थी। एडमिन फौरन दरवाजा खोलो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसकी धार सुनकर मैनेजर के हाथ कांपने लगे। इसने जल्दी से मास्टर चाबी निकाली और जावेर के हाथ में थमा दी। जावेर ने एक ही झटके में दरवाजा लॉक किया। दरवाजा जोर से खुला। वो बिजली किसी तेजी से अंदर दाखिल हुआ। सामने का मंजर देखकर इसकी मुट्ठियां खुद ब खुद भिंच गईं। एक अधेड़ उम्र शख्स तकरीबन 22 साल लड़की पर जबरदस्ती कर रहा था। लड़की पूरी कुव्वत से खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। इसके चेहरे पर खौफ नक्श था, आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। जावेर ने एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। इसने आगे बढ़कर पूरी ताकत से इस शख्स के चेहरे पर ऐसा थप्पड़ रसीद किया कि वो लड़खड़ा कर दूर जा गिरा। शर्म नहीं आती तुम्हें? इसकी गरजदार आवाज सुनकर पूरा कमरा लर्ज उठा। फिर वो फौरन लड़की की तरफ मुड़ा ताकि इसे सहारा दे सके, मगर जैसे इसकी नजर इस चेहरे पर पड़ी इसके कदम वहीं जम गए। इसकी सांस सीने में अटक गई। आंखों में नाकाबिले यकीन हैरत उतर आई, क्योंकि वो चेहरा इसकी जिंदगी के एक ऐसे बाप से ताल्लुक रखता था जिसे वो बरसों पहले हमेशा के लिए बंद समझ बैठा था। वो वही लड़की थी जिसे इसने 7 साल पहले खो दिया था, जिसकी तलाश में इसने आधी दुनिया छान मारी थी, जिसकी याद आज भी हर रात इसकी नींद चुरा लेती थी। वो लड़की बुरी तरह खौफजदा थी। मज़ाहमत के दौरान इसके बाजुओं और कलाइयों पर खराशें आ गई थी। चेहरा जर्द पड़ चुका था। सांस बेतरतीब चल रही थी। होटल का अमला
فوری طور پر ایمبولینس بلوا چکا تھا. ڈاکٹرز کی ہدایت پر اسے بغیر وقت ضائع کیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا. زاویار نے ننھے سکندر کو اپنی گاڑی کی پچھلی نشست پر بٹھایا. بچہ مسلسل اپنی ماں کی طرف دیکھ رہا تھا. اس کی آنکھوں میں خوف ابھی تک زندہ تھا. زاویار کو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا. گاڑی تیزی سے ہسپتال کی طرف روانہ ہو گئی. راستے میں اس نے اپنے فون پر گارڈز کو کال ملائی. اندر جو بوڑھا آدمی ہے جس پر ابھی میں نے ہاتھ اٹھائے اسے فوراً پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دو، اور یاد رکھنا وہ کسی صورت پولیس کے چنگل سے نکلنا نہیں چاہیے. دوسری طرف سے فوراً جواب آیا، ٹھیک ہے سر، ہم ایسا ہی کریں گے. کچھ ہی دیر بعد وہ ہسپتال پہنچ گئی. ڈاکٹرز نے فوراً عالیہ کو ایمرجنسی میں منتقل کر دیا. ابتدائی معائنے کے بعد اس کی چوٹوں پر پٹیاں کی گئیں، بلڈ پریشر چیک کیا گیا. کچھ دیر بعد ایک ڈاکٹر باہر آیا. فکر کی بات نہیں ہے، مریضہ شدید خوف کا شکار ہوئی ہیں. اسی وجہ سے ان کا بلڈ پریشر بہت کم ہو گیا تھا. جسم پر معمولی چوٹیں بھی ہیں، ابھی انہیں آرام کی ضرورت ہے. وہ بے ہوش ہیں مگر خطرے سے باہر ہیں. ڈاکٹر کی بات سن کر زاویار نے لمبی سانس لی. وہ واپس کرسی پر آ کر بیٹھ گیا. اس کی نظر برابر میں بیٹھے ننھے بچے پر پڑی جو خاموشی سے اپنی انگلیاں مروڑ رہا تھا. زاویار نے محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا. تمہارا نام کیا ہے بیٹا؟ بچے نے فوراً مسکرا کر جواب دیا، میرا نام سکندر انکل. یہ نام سنتے جیسے کسی نے وقت کو برسوں پیچھے دھکیل دیا. ایک مانوس آواز اس کے کانوں میں گونجنے لگی، اگر کبھی میرا بیٹا ہوا تو میں اس کا نام سکندر رکھوں گا. اس نے ہنستے ہوئے کہا، سکندر ہی کیوں رکھو گی؟ دنیا میں اور بھی تو بہت سے نام ہیں. سامنے سے ضد بھری آواز آئی تھی، نہیں نہیں، مجھے تو سکندر ہی رکھنا ہے. سکندر نام سن کر لگتا ہے جیسے کسی بہادر انسان کا نام ہو. آپ کا نام بھی تو زاویار شاہ ہے نا، کتنا مضبوط نام ہے. پھر ہمارے بیٹے کا نام بھی ایسا ہی ہونا چاہیے نا. وہ یاد اس کے دل پر دستک دے کر اچانک ختم ہو گئی. زاویار نے پلکیں جھپکائی اور خود کو دوبارہ ہسپتال کے انتظار گاہ میں پایا. اس نے فوراً سکندر کی طرف دیکھا، تم یہاں بیٹھو، میں بھی آیا. چند منٹ بعد وہ ہاتھوں میں جوس، بسکٹ، سینڈوچ، چپس اور کچھ پھل لے کر واپس آیا. اس نے سب چیزیں بچے کے سامنے رکھ دیں. سکندر کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھیں. یہ سب میرے لیے انکل؟ زاویار ہلکا سا مسکرایا، ہاں سب تمہارے لیے، پہلے کچھ کھا لو. سکندر نے فوراً جوس کا ڈبہ اٹھایا اور مزے سے پینے لگا. کچھ لمحوں بعد زاویار نے نرمی سے پوچھا، تم لوگ اس ہوٹل میں کیوں آئے تھے؟ سکندر نے معصومی سے جواب دیا، مما کو کسی نے بتایا تھا کہ وہاں جاب کا انٹرویو ہے، اس لیے ہم دونوں آئے تھے. وہ ایک لمحے کو رکا، پھر پہلے سے زیادہ روانی سے بولنے لگا، میری سالگرہ آنے والی ہے، مجھے ایک بہت پیاری سی سائیکل پسند آئی تھی. ماما نے کہا تھا کہ پہلے نوکری کر لوں پھر تنخواہ ملے گی تو تمہیں وہی سائیکل لے کر دوں گی. اس لیے ہم دونوں وہاں گئے تھے. پھر مما اندر چلی گئیں. تھوڑی دیر بعد اندر سے مما کی زور زور سے آوازیں آنے لگیں. میں بہت ڈر گیا تھا. میں نے سب لوگوں سے کہا کہ دروازہ کھولو، میری مما کو بچا لو، لیکن کوئی بھی میری بات نہیں سن رہا تھا. پھر میں نے آپ کو دیکھا، آپ بالکل فلموں والے ہیرو جیسے لگ رہے تھے، جیسے سپر ہیرو ہوتے ہیں نا. مجھے لگا آپ ضرور میری بات مانیں گے، اس لیے میں آپ کے پاس بھاگ آیا. پھر آپ نے واقعی میری مما کو بچا لیا. آپ بہت اچھے انکل. سکندر کی معصوم باتیں سن کر زاویار کے لبوں پر برسوں بعد بے اختیار مسکراہٹ آ گئی. 6 سال کا یہ ننھا سا بچہ مسلسل بولے جا رہا تھا. کبھی اپنی سالگرہ کا ذکر کرتا، کبھی سائیکل کا، کبھی اپنی ماں کی تعریفیں کرتا. اس کی ہر بات میں ایسی معصومیت تھی کہ سننے والا بے اختیار اس سے محبت کرنے لگتا. مگر دوسری طرف زاویار کی نظریں بار بار ایمرجنسی وارڈ کے دروازے پر جا کر رک جاتی تھیں. وہ صرف ایک خبر سننا چاہتا تھا کہ عالیہ بالکل محفوظ ہے. ہسپتال کے انتظار گاہ میں وقت جیسے بہت آہستہ گزر رہا تھا. دیوار پر لگی گھڑی کی سوئیاں اپنی رفتار سے چل رہی تھی، مگر سکندر کے لیے ہر ایک منٹ جیسے 1 گھنٹے کے برابر تھا. وہ کبھی کرسی پر بیٹھتا، کبھی اٹھ کر ایمرجنسی وارڈ کے دروازے تک جاتا، پھر واپس آ کر زاویار کے پاس بیٹھ جاتا. اس کے ننھے چہرے پر صرف ایک ہی سوال لکھا تھا. آخرکار تقریباً آدھے گھنٹے بعد ایمرجنسی وارڈ کا دروازہ کھلا. سفید کوٹ پہنے ڈاکٹر باہر آئے. زاویار فوراً اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا. ڈاکٹر اب کیسی ہے وہ؟ ڈاکٹر نے اطمینان سے سر ہلایا. وہ پہلے سے کافی بہتر ہے، انہیں ہوش آ گیا.
ہم نے ان کی ڈریسنگ بھی کر دی ہے، تھوڑا سا کھانا بھی کھلا دی ہے، جس کی وجہ سے ان کا بلڈ پریشر نارمل ہونا شروع ہو گیا ہے۔ ابھی انہیں آرام کی ضرورت ہے، آپ لوگ آدھے گھنٹے بعد ان سے مل سکتے ہیں۔ ڈاکٹر کے جاتے سکندر نے فوراً زاویار کا ہاتھ پکڑ لیا۔ انکل، اب مما ٹھیک ہو جائیں گی نا؟ زاویار نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ہاں بیٹا، اب تمہاری ماما بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ سکندر کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد زاویار نے نہایت آہستگی سے پوچھا، سکندر، تمہارے بابا کہاں ہیں؟ سکندر نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، جیسے سوال ہی عجیب ہو۔ میرے بابا نہیں ہیں۔ زاویار چند لمحے خاموش رہا، پھر دوبارہ بولا، نہیں ہیں کا کیا مطلب؟ تم نے کبھی اپنے بابا کو نہیں دیکھا؟ سکندر نے معصومیت سے سر ہلایا، جب میرے بابا ہی نہیں ہیں تو میں دیکھوں گا کہاں سے؟ زاویار کی نظریں اس کے چہرے پر جم گئی۔ سکندر اپنی دھن میں بولتا گیا، ماما کہتی ہیں سب بچوں کے بابا نہیں ہوتے، کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کے بابا ہوتے ہی نہیں ہیں، میرے بابا بھی نہیں ہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس کے چہرے پر اداسی نہیں تھی، شاید اس نے اسی حقیقت کے ساتھ آنکھ کھولی تھی۔ زاویار کے دل میں عجیب سا بوجھ اترنے لگا۔ کچھ دیر بعد نرس نے آ کر اجازت دی، آپ لوگ مریضہ سے مل سکتے ہیں۔ سکندر تو جیسے اسی لمحے کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ دوڑتا ہوا کمرے کے اندر داخل ہوا۔ بیڈ پر لیٹی عالیہ کا چہرہ اب پہلے سے بہتر لگ رہا تھا، مگر زردی ابھی بھی نمایاں تھی۔ ہاتھ پر ڈرپ لگی ہوئی تھی، کلائی پر پٹی بندھی تھی، ماتھے پر بھی معمولی سی ڈریسنگ تھی۔ جیسے اس کی نظر سکندر پر پڑی، اس کی آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ اس نے فوراً اپنے بازو پھیلا دیے۔ میرا بیٹا۔ سکندر بھاگ کر اس سے لپٹ گیا۔ مما، آپ ٹھیک ہے نا؟ میں بہت ڈر گیا تھا۔ عالیہ نے اسے مضبوطی سے سینے سے لگا لیا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، میرے بہادر بیٹے نے تو اپنی مما کو بچا لیا۔ سکندر خوشی سے مسکرا دیا، مگر اگلے لمحے عالیہ کی نظر دروازے کے قریب کھڑے زاویار پر پڑی۔ مسکراہٹ ایک ہی لمحے میں غائب ہو گئی، چہرے پر سختی اتر آئی، آنکھوں میں ایسا غصہ ابھرا جیسے برسوں سے دبا ہوا لاوا اچانک باہر نکل آیا۔ زاویار چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ اتنے برس گزر جانے کے باوجود وہی چہرہ، وہی آنکھیں، وہی آواز جس نے کبھی اس کی دنیا بدل دی تھی۔ اس نے آہستہ سے کہا، کیسی ہو تم عالیہ؟ زاویار کی بھاری آواز آج بھی ویسی تھی۔ ایک وقت تھا جب یہی آواز سنتے عالیہ کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ جاتی تھی۔ آج اسی آواز نے اس کے چہرے پر نفرت کی ایک اور تہ جما دی۔ اس نے سرد لہجے میں جواب دیا، زندہ ہوں، ابھی مری نہیں ہوں۔ جو مہربانی آپ نے کی اس کے لیے شکریہ۔ اب ایک اور مہربانی بھی کر دیں، یہاں سے چلے جائیں، مجھے اور میرے بیٹے کو اکیلا چھوڑ دیں۔ کمرے کی فضا ایک دم بوجھل ہو گئی۔ زاویار نے اسے چند لمحے خاموشی سے دیکھا، اس کے چہرے پر غصہ نمایاں ہونے لگا۔ اگر میں وقت پر نہ پہنچتا تو جانتی ہو تمہارے ساتھ کیا ہو سکتا تھا؟ عالیہ کے لبوں پر ایک تلخ اور طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ وہ تو آج بھی ہو سکتا ہے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں۔ آپ ہر جگہ تو مجھے بچانے نہیں آئیں گے نا؟ جن لوگوں کو اکیلا چھوڑ دیا جاتا ہے ان کے ساتھ تو کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، میرے ساتھ بھی ہو جائے گا۔ اور کیا پتا آپ جس کو بچا رہے ہیں وہ بچانے کے قابل نہ ہو، کیا پتا میرے ساتھ پہلے بھی ایسا کچھ ہو چکا ہو۔ ہر لفظ زاویار کے سینے میں تیر کی طرح پیوست ہو رہا تھا۔ اس کی مٹھیاں بے اختیار بھنج گئیں، گردن کی رگیں ابھر گئیں۔ وہ جانتا تھا عالیہ سے باتیں نہیں کر رہی، وہ اسے سزا دے رہی تھی، برسوں پرانی کسی تکلیف کی سزا۔ اس نے گہری سانس لی، پھر سکندر کی طرف دیکھا، بیٹا آپ ذرا باہر جا کر بیٹھیں۔ سکندر نے ایک لمحہ عالیہ کی طرف دیکھا، پھر خاموشی سے سر ہلایا، جی انکل۔ وہ آہستہ سے چلتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ عالیہ حیرت سے دروازے کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ سکندر نے بغیر کسی ضد کے زاویار کی بات مان لی تھی۔ دروازہ بند ہوتے کمرے میں ایسی خاموشی چھا گئی جس میں دونوں کی سانسوں کی آواز تک سنائی دے رہی تھی۔ ایک طرف زاویار کھڑا تھا، دوسری طرف عالیہ بیڈ پر بیٹھی تھی۔ دونوں کی نظریں ایک دوسرے پر جمی ہوئی تھیں، یوں لگ رہا تھا جیسے اگلے لمحے برسوں سے دبے ہوئے سارے سوال، سارے شکوے، ساری نفرت ایک ساتھ لفظوں کی صورت پھٹ پڑے گی۔ کمرے میں خاموشی اس قدر گہری ہو چکی تھی کہ دونوں کی سانسوں کی آواز بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ عالیہ کی آنکھوں میں برسوں کی شکایت تھی، زاویار کی نگاہوں میں بے شمار سوال تھے جن کے جواب وہ ہر قیمت پر جاننا چاہتا تھا۔ اچانک زاویار تیز قدموں سے اس کی طرف بڑھا، بغیر یہ سوچے کہ عالیہ ابھی ایک خوفناک حادثے سے نکلی تھی۔
اس کے جسم پر چوٹیں تھیں. اس نے دونوں ہاتھوں سے اس کے بازو تھام لی اور اسے اپنے سامنے کر لیا. اس کی آواز میں بے بسی بھی تھی, غصہ بھی. کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ کہاں تھی اتنے سالوں سے؟ تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ اور سکندر کا باپ کون ہے؟ عالیہ نے بغیر گھبرائے سیدھا اس کی آنکھوں میں دیکھا. اس کے چہرے پر درد ضرور تھا مگر کمزوری نہیں تھی. وہ آہستہ سے بولی, تمہیں کیا ہے اس کا کوئی بھی باپ ہے یا نہیں؟ زاویار کی گرفت مزید سخت ہو گئی. مجھے جواب دو عالیہ. عالیہ نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا, تمہیں کیا لگتا ہے اس کا باپ کون ہے؟ تم نے تو اس کا باپ دیکھا ہوا ہے نا, پھر وہی ہوگا اس کا باپ. پھر پوچھ کیوں رہے ہو؟ زاویار کی آنکھوں میں الجھن اتر آئی. عالیہ, مجھے سچ سچ بتاؤ, اس کا باپ کون ہے؟ اگر وہی اس کا باپ ہے تو تم نے سکندر کو یہ کیوں بتایا کہ اس کا کوئی باپ نہیں؟ عالیہ نے اپنے بازو چھڑانے کی کوشش کی. مجھے اس وقت چھوڑ دو, نہیں تو میں شور مچا دوں گی. زاویار کے چہرے پر تلخی ابھر آئی. شور مچانے میں تو تم پہلے بھی بہت اچھی تھی, ابھی بھی شور مچا لو. پہلے بھی تم شور مچا رہی تھی, تبھی تو میں تمہیں بچا کر لایا ہوں. عالیہ کی آنکھوں میں عجیب سی چمک ابھری. یہ مت بھولو کہ ابھی ایک رشتہ باقی ہے ہمارا. یہ سنتے عالیہ ہنس پڑی. وہ ہنسی خوشی کی نہیں تھی, وہ برسوں کی ٹوٹی ہوئی امیدوں پر ہنس رہی تھی. میں تو نہیں بھولی, لیکن تم بھول چکے ہو, تبھی تو اتنے سالوں بعد اپنی شکل دکھائی ہے. اب مجھے چھوڑ دو, نہیں تو میں واقعی زور سے چلاؤں گی. زاویار نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا, چلاؤ. پھر بھی نہیں چھوڑوں گا. یہ الفاظ سنتے عالیہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے. اس کی آواز لرزنے لگی. مجھے چھوڑو, مجھے درد ہو رہا ہے. یہ الفاظ سن کر جیسے زاویار کو اچانک احساس ہوا کہ اس کی انگلیاں ابھی تک عالیہ کے زخمی بازوؤں پر جمی ہوئی تھی. اس نے فوراً اپنی گرفت ڈھیلی کی, پھر ایک جھٹکے سے اسے چھوڑ دیا. عالیہ نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا. وہ فوراً پیچھے ہٹی, آنکھوں سے آنسو صاف کیے, دروازہ کھولا اور تیزی سے باہر نکل گئی. باہر انتظار گاہ میں بیٹھا سکندر چونک کر کھڑا ہو گیا. ماما. عالیہ نے فوراً اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا. چلو سکندر. لیکن ماما میں نے کہا چلو. سکندر خاموشی سے اس کے ساتھ چل پڑا. زاویار بھی چند لمحوں بعد کمرے سے باہر نکلا. اس نے دیکھا کہ عالیہ تیز قدموں سے ہسپتال کے مرکزی دروازے کی طرف جا رہی تھی. سکندر اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے قدموں سے دوڑ رہا تھا. چند ہی لمحوں میں دونوں ہسپتال سے باہر نکل گئے. زاویار وہیں کھڑا رہ گیا. اس کی نظر صرف ان دونوں کو دیکھ رہی تھی. ہر گزرتا قدم اس سے جیسے برسوں کی دوری کا حساب مانگ رہا تھا. بارش ابھی ابھی تھمی تھی. بنگلے کے لان میں بھیگی ہوئی گھاس موتیوں کی طرح چمک رہی تھی. سفید گلابوں پر پانی کے قطرے سورج کی ہلکی روشنی میں جگمگا رہے تھے. ٹھنڈی ہوا کے جھونکے پردوں کو آہستہ آہستہ ہلا رہے تھے. پورے گھر میں ایک عجیب سا سکون بکھرا ہوا تھا. کچن سے چائے کی خوشبو آ رہی تھی. عالیہ ہلکے آسمانی رنگ کے سوٹ میں بالوں کو ڈھیلا سا باندھے چائے کی ٹرے اٹھائے لان میں آئی, جہاں زاویار فائلیں سامنے رکھے لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا. اس نے خاموشی سے ٹرے میز پر رکھی. جناب کی دنیا میں بیوی کے لیے بھی کوئی وقت بچتا ہے یا ساری محبت ان فائلوں کے نام کر دی ہے؟ زاویار نے نظر لیپ ٹاپ سے ہٹا کر عالیہ کو دیکھا, بس ایک نظر, اور پھر جیسے باقی دنیا اس کے لیے ختم ہو گئی. اس نے لیپ ٹاپ بند کر دیا. جس بیوی کو دیکھ کر دل دھڑکنا بھول جائے اس کے سامنے فائلیں کون دیکھتا ہے؟ عالیہ ہنس پڑی. آپ کی یہ باتیں مجھے کبھی کبھی ڈرا دیتی ہیں. زاویار اپنی کرسی سے اٹھا اور اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا. کیوں؟ اس لیے کہ اتنی محبت اچھی نہیں ہوتی. زاویار نے مسکراتے ہوئے اس کی پیشانی سے ایک لٹ ہٹائی. محبت اگر حد میں رہے تو وہ محبت نہیں رہتی عالیہ. عالیہ نے نظریں جھکا لی. اگر کبھی میں آپ سے دور ہو گئی تو؟ زاویار نے فوراً اس کے لبوں پر انگلی رکھ دی. یہ بات دوبارہ کبھی مت کہنا. عالیہ نے شرارت سے مسکرا کر کہا, میں تو صرف ایسے ہی کہہ رہی تھی, اور میں سن بھی ایسے ہی نہیں سکتا. اس نے دونوں ہاتھوں میں عالیہ کا چہرہ تھام لیا. اگر کبھی تم مجھ سے دور ہوئی تو میں پوری دنیا چھان ماروں گا, ہر شہر دیکھوں گا, ہر ملک دیکھوں گا. جب تک تمہیں ڈھونڈ نہ لوں مجھے سکون نہیں آئے گا. عالیہ کی آنکھیں نم ہونے لگیں. اتنی محبت کیوں کرتے ہیں مجھ سے؟ زاویار ہلکا سا ہنسا. یہ سوال تو مجھے کرنا چاہیے. میری جیسی ضدی طبیعت والے آدمی کو برداشت کیسے کر لیتی ہو؟ عالیہ نے فوراً اس کے سینے پر ہلکی سی مٹھی ماری. برداشت نہیں کرتی, محبت کرتی ہوں. زاویار نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. پھر وعدہ کرو. کیسا وعدہ؟ زندگی میں چاہے کچھ بھی ہو جائے کبھی میرا ہاتھ نہیں چھوڑو گی. عالیہ نے اپنی انگلیاں اس کی انگلیوں میں پھنسا دی. اگر چھوڑنا ہوتا تو نکاح کیوں کرتی؟
जावियार की आंखों में चमक उतर आई। फिर भी मैं वादा करता हूँ, दुनिया बदल जाए, किस्मत बदल जाए, हालात बदल जाए, मगर मेरा दिल कभी नहीं बदलेगा। इसमें हमेशा सिर्फ एक ही नाम रहेगा। आलिया ने मुस्कुराते हुए पूछा, किसका? जावियार ने झुककर आहिस्ता से कहा, सिर्फ मेरी बीवी आलिया का। आलिया शर्मा कर इसके सीने से लग गई। चंद लम्हे दोनों खामोश खड़े रहे। हवा आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। दूर दरख्तों पर बैठे परिंदे चहचहा रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे पूरी कायनात इन दोनों की खुशियों के लिए दुआ कर रही हो। कुछ देर बाद आलिया ने अचानक सर उठाया। एक बात बताऊं? हाँ, अगर कभी हमारा बेटा हुआ ना तो मैं इसका नाम सिकंदर रखूंगी। जावियार मुस्कुरा दिया। फिर वही सिकंदर? हाँ, क्योंकि मेरा बेटा अपने बाबा जैसा बहादुर होगा। जावियार ने इसके माथे को मोहब्बत से छुआ। और अगर बेटी हुई? आलिया की मुस्कुराहट और गहरी हो गई। वो अपने बाबा की शहजादी होगी। जावियार ने आसमान की तरफ देखते हुए धीरे से कहा, बस अल्लाह मुझे इतनी सी दुनिया हमेशा के लिए दे दे, तुम, मैं और हमारे बच्चे। मुझे इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। आलिया ने इसका हाथ मजबूती से थाम लिया। ये दुनिया हमेशा आपकी रहेगी। किसी को क्या मालूम था कि किस्मत खामोशी से दोनों के दरमियान एक ऐसा तूफान लिख रही थी जो एक दिन इसी मोहब्बत को बरसों की जुदाई में बदल देगा। जावियार याद से चौंक गया था और घर की तरफ रवाना हो गया। रात अपनी पूरी खामोशी के साथ शहर पर उतर चुकी थी। सड़कों पर गाड़ियों की आवाजें भी अब बहुत कम रह गई थी। जावियार की गाड़ी आहिस्ता से बंगले के अंदर दाखिल हुई। गेट बंद हुआ तो पूरा घर अपनी हमेशा वाली खामोशी में डूब गया। ये वही घर था जहां इसकी वालदा नूर बेगम रहती थी। इसकी छोटी बहन उरूज भी यहीं थी। बड़ा भाई अपनी बीवी के साथ घर के दूसरे हिस्से में रहता था। खाने की मेज पर सब इसका इंतजार कर रहे थे। नूर बेगम ने जैसे इसे देखा, एक लम्हे को मुतमईन हो गई। आ गए बेटा, आज बहुत देर कर दी। काम को ज्यादा था अम्मी। अरूज ने फौरन शरारत से कहा, काम ज्यादा था या फिर किसी ने आखिरकार भाई को पसंद कर लिया? जावियार ने इसकी तरफ एक नजर डाली। फजूल बातें कम किया करो। अरूज हंसने लगी। अम्मी देखे ना, मैंने भी मजाक ही किया था। नूर बेगम ने गहरी सांस ली। उरूज गलत भी तो नहीं कह रही। आखिर कब तक ऐसे अकेले रहोगे जावियार? जिंदगी किसी के इंतजार में नहीं रुकती। जावियार खामोशी से खाना खाता रहा। ये गुफ्तगू इसके लिए नई नहीं थी। गुज़िश्ता कई बरसों से तकरीबन हर दूसरे तीसरे दिन यही बात शुरू होती, बेटा अब दूसरी शादी कर लो, जिंदगी दोबारा शुरू कर लो। इतने साल गुजर गए मगर हर बार इसका जवाब सिर्फ खामोशी होता है। आज भी वो खामोशी रहा। नूर बेगम ने बेबसी से इसकी तरफ देखा। हम तुम्हारी खुशी चाहते हैं। जावियार ने आहिस्ता से पानी का ग्लास मेज पर रखा। अम्मी, कुछ खुशियां सिर्फ एक बार मिलती हैं। ये कहकर वो अपनी कुर्सी से उठा। किसी ने इसे रोकने की कोशिश नहीं की। सब जानते थे इस मौजू पर इससे ज्यादा बात करना बेफायदा था। कुछ देर बाद पूरा घर खामोश हो गया। भाई अपने कमरे में चला गया। भाभी भी आराम करने लगी। अरूज मोबाइल हाथ में लिए अपने कमरे में बंद हो गई। नूर बेगम ने जायनमाज समेटी और अल्लाह से हमेशा के लिए अपने बेटे की खुशियों की दुआ मांगकर सोने चली गईं। ऊपर वाले हिस्से में सिर्फ एक कमरा ऐसा था जहां अभी भी रोशनी जल रही थी। वो जावियार का कमरा था। वो बालकनी के सामने खड़ा शहर की रोशनियां देख रहा था। ठंडी हवा पर्दे हिला रही थी मगर इसके दिल में अजीब सा तूफान बरपा था। आज कई बरसों बाद किस्मत ने इसे आलिया के सामने ला खड़ा किया था। वही आलिया जिसे वो कभी अपनी पूरी दुनिया कहा करता था, और इसके साथ वो नन्हा सा बच्चा सिकंदर। जावियार ने आंखें बंद कर ली। इसके ज़हन में एक ही वक्त में दो चेहरे उभर आए, एक आलिया का, दूसरा सिकंदर का। इसे बार बार सिकंदर की आवाज सुनाई दे रही थी, अंकल आप बिल्कुल सुपर हीरो जैसे लगते हैं। फिर अचानक आलिया की तल्ख आवाज गूंजी, मुझे और मेरे बेटे को अकेला छोड़ दें। जावियार ने बेख्तियार दोनों हाथ बालों में फेर लिया। आखिर ये सब हुआ क्या था आलिया? इसकी नजर सामने अंधेरे में गुम गईं। ऐसे आज भी वही सवाल खाए जा रहा था, सिकंदर का बाप कौन था? अगर वही शख्स था जिसका इशारा आलिया कर रही थी तो फिर इसने अपने बेटे से ये क्यों कहा कि इसका कोई बाप नहीं? और अगर हकीकत कुछ और थी तो वह हकीकत आखिर थी क्या? इस रात जावियार के कमरे में नींद नहीं आई। पूरे कमरे में सिर्फ दो चेहरे गर्दिश करते रहे, आलिया और सिकंदर। जैसे किस्मत इसे बता रही हो कि बरसों पहले बंद होने वाली कहानी अभी खत्म नहीं हुई बल्कि अब दोबारा शुरू होने वाली है। 6 साल पहले शहर के सबसे बड़े कॉलेज का सालाना फंक्शन था। पूरा कैंपस रंग बिरंगी सजावट से जगमगा रहा था।
ہر طرف طالب علموں کا ہجوم تھا، کوئی تصویریں بنوا رہا تھا، کوئی دوستوں کے ساتھ ہنس رہا تھا۔ اسٹیج پر موسیقی چل رہی تھی، اچانک سب کی نظریں مرکزی اسٹیج کی طرف اٹھ گئیں۔ زاویار شاہ ہاتھ میں سرخ گلابوں کا بڑا سا گلدستہ لیے مائک کے سامنے کھڑا تھا۔ پورے کالج میں خاموشی چھا گئی، سب حیران تھے کہ شہر کے مشہور بزنس مین کا بیٹا آخر کرنے کیا والا ہے۔ زاویار کی نظریں صرف ایک چہرہ تلاش کر رہی تھی، عالیہ۔ وہ اپنی سہیلیوں کے درمیان کھڑی حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ زاویار اسٹیج سے نیچے اترا، سینکڑوں طالب علموں کے درمیان چلتا ہوا سیدھا عالیہ کے سامنے آ کر رک گیا۔ اس نے گلدستہ اس کی طرف بڑھا دیا۔ عالیہ، میں تم سے محبت کرتا ہوں، بہت زیادہ محبت کرتا ہوں، پوری زندگی تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں، کیا تم میری زندگی بنو گی؟ پورا کالج خاموش تھا، ہر نظر صرف عالیہ پر تھی۔ عالیہ کی دھڑکن جیسے رک گئی، اس نے شرماتے ہوئے نظریں جھکا لی، چند لمحوں بعد دھیرے سے سر ہلا دیا۔ ہاں۔ اگلے لمحے پورا کالج تالیوں سے گونج اٹھا۔ 2 سال بعد دونوں کی شادی ہو گئی۔ زاویار کی دنیا مکمل ہو چکی تھی، وہ عالیہ سے بہت محبت کرتا تھا، اس کی ہر خوشی کا خیال رکھتا، اس کی ہر خواہش پوری کرتا۔ عالیہ بھی اس پر اپنی جان چھڑکتی تھی، مگر اس گھر میں 2 دل ایسے تھے جنہوں نے کبھی عالیہ کو قبول نہیں کیا، نور بیگم اور عروج۔ دونوں ہر روز زاویار کی عالیہ کے لیے دیوانگی دیکھتی، ہر بار ان کے دل میں حسد بڑھتا جاتا۔ آخر ایک دن دونوں نے ایک ایسا منصوبہ بنایا جس نے ایک آباد گھر اجاڑ دیا۔ ایک دوپہر عروج مسکراتی ہوئی عالیہ کے کمرے میں آئی۔ بھابھی کام کریں گی؟ ضرور، کیا ہوا؟ میرے کالج میں اسٹیج ڈرامہ ہونے والا ہے، میں اس میں معصوم نند بنی ہوئی ہوں۔ ظالم بھابھی کا کردار کرنے والی لڑکی بیمار ہو گئی ہے، پلیز آپ میرے ساتھ ریہرسل کر لیں۔ عالیہ فوراً تیار ہو گئی۔ وہ دل میں خوش بھی تھی، شاید اسی بہانے نند بھابھی کا رشتہ بہتر ہو جائے۔ عروج نے ایک اسکرپٹ اس کے ہاتھ میں دے دیا، آپ صرف یہی ڈائلاگ پڑھیں۔ عالیہ نے اسکرپٹ دیکھے بغیر پڑھنا شروع کر دیا۔ میں نے تو تمہارے بھائی سے صرف محبت کا ڈرامہ کیا تھا، میری زندگی میں تو کوئی اور تھا، میں بہت جلد اسے چھوڑ کر چلی جاؤں گی، میرا کسی اور کے ساتھ چکر چل رہا ہے، میں حمزہ سے بہت محبت کرتی ہوں۔ دوسری طرف عروج پوری اداکاری کے ساتھ بول رہی تھی، نہیں بھابھی ایسا نہ کریں، میرا بھائی آپ سے بہت محبت کرتا ہے، آپ کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ عالیہ اسکرپٹ کے مطابق اگلا مکالمہ بولنے لگی، میں تمہارے بھائی کی محبت کو اپنی جوتی کے نیچے رکھتی ہوں، بھاڑ میں گئی تمہارے بھائی کی محبت، مجھے تو وہ کبھی پسند ہی نہیں تھا، میں تو اتنے دنوں سے صرف ایکٹنگ کر رہی تھی۔ عالیہ ہر جملہ صرف ایک فنکار کی طرح بول رہی تھی، اسے اندازہ بھی نہیں تھا کہ عروج نے پورے وقت اپنے موبائل کی وائس ریکارڈنگ آن کر رکھی تھی۔ ریہرسل ختم ہوئی تو عروج نے خوش ہو کر تالیاں بجائیں، بھابھی آپ نے تو کمال کر دیا، آپ تو سچی اداکارہ لگ رہی تھی۔ عالیہ خوش ہو گئی، اسے لگا شاید آج پہلی بار عروج نے اسے دل سے سراہا ہے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ اسی وقت اس کی زندگی برباد کرنے کی بنیاد رکھ دی گئی تھی۔ شام ہوتے عروج نے وہ ریکارڈنگ کاٹ کر صرف عالیہ کی آواز والا حصہ الگ کیا، پھر وہ وائس نوٹ سیدھا زاویار کو بھیج دیا۔ زاویار نے جیسے وہ آواز سنی، اس کے قدموں تلے زمین نکل گئی، اسے صرف عالیہ کی آواز سنائی دے رہی تھی، میں نے تو تمہارے بھائی سے صرف محبت کا ڈرامہ کیا تھا، میں حمزہ سے محبت کرتی ہوں، میں تمہارے بھائی کی محبت کو اپنی جوتی کے نیچے رکھتی ہوں۔ اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ گھر پہنچتے سے عالیہ سے جواب مانگا۔ عالیہ حیران رہ گئی، یہ سب ڈرامے کی ریہرسل تھی، عروج نے خود مجھ سے کروائی تھی۔ زاویار فوراً عروج کے پاس گیا، عروج نے معصوم بن کر حیرانی ظاہر کی، کون سی ریہرسل؟ میرے کالج میں تو کوئی ڈرامہ ہی نہیں ہو رہا۔ زاویار خاموش رہ گیا، اس وقت اس کا کزن حمزہ بھی وہاں گیا، اس نے موقع دیکھتے آگ میں گھی ڈال دیا، بھائی میں کافی دنوں سے آپ کو بتانا چاہتا تھا، عالیہ کا میرے ساتھ تعلق ہے، وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، شاید اس لیے وہ وائس نوٹ پہ بھی میرا نام لے رہی تھی۔ ایک طرف ریکارڈنگ، دوسری طرف عروج کا جھوٹ، تیسری طرف حمزہ کی جھوٹی گواہی۔ زاویار کے دل میں شک ایسا بیٹھا کہ سچ سننے کی جگہ ہی نہ بچی۔ عالیہ روتی رہی، وہ بار بار کہتی رہی، خدا کے لیے میری بات پر یقین کریں، میں بے قصور ہوں، مگر اس وقت زاویار کا دل غصے اور دھوکے کے احساس سے اندھا ہو چکا تھا۔ آخر ایک دن اس نے عالیہ کا ہاتھ پکڑا، گھر کا دروازہ کھولا اور اسے دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ عالیہ آخری بار پلٹ کر اسے دیکھتی رہی، اسے یقین تھا اس کا شوہر ایک نہ ایک دن ضرور اس کی بات پر یقین کرے گا، مگر وہ دن کبھی نہ آیا۔ وقت گزرتا گیا، 1 مہینہ، 1 سال، 2 سال، پھر 6 سال۔
मगर इन दोनों के दरमियान एक अजीब सा रिश्ता अभी भी बाकी था। वो आज भी कानूनी तौर पर मियाँ बीवी थे। इनके दरमियान कभी तलाक नहीं हुई थी, सिर्फ एक एतमाद टूटा था, और इसे टूटे हुए एतमाद ने तो मोहब्बत करने वालों की पूरी जिंदगी बदल के रख दी। आलिया के लिए वो दिन इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा था। जिस शख्स को वो अपनी पूरी दुनिया समझती थी, जिसके लिए इसने अपने ख्वाब छोड़े थे, जिसके साथ हमेशा रहने के वादे किए थे, ऐसे शख्स ने एक लम्हे में इस पर यकीन करना छोड़ दिया था। घर से निकलने के बाद आलिया के कदम कांप रहे थे, आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। दिल बार बार यही कह रहा था कि वापस जाओ, जावेर को एक बार फिर समझाओ, इसे बताओ कि तुम बेकसूर हो। मगर फिर इसकी अना आरे आ गई, वो आलिया जो जावेर के सामने अपनी हर खुशी, हर दुख, हर एहसास रख देती थी। आज इसी आलिया ने फैसला कर लिया कि वो दोबारा इस दरवाजे पर कभी दस्तक नहीं देगी। इसने खुद से वादा किया कि अगर जावेर को अपनी मोहब्बत पर यकीन नहीं तो वो अपनी इज्जत नफ्स को नहीं तोड़ेगी। वो वापस नहीं गई, न अपनी सफाई देने, न कोई सवाल करने, न कोई शिकायत करने। वक्त गुजरता गया, शुरू के दिन मुश्किल थे। वो एक अजनबी शहर में अकेली थी। जेब में चंद सिक्के थे, दिल में बेशुमार जख्म थे, मगर सबसे ज्यादा तकलीफ इसे इस बात की थी कि जिस शख्स के साथ जिंदगी गुजारने का ख्वाब देखा था, आज वही शख्स इसे गलत समझ रहा था। वो हर रात खामोशी से रोती, फिर एक दिन इसे अपनी तबीयत में अजीब तब्दीली महसूस हुई। डॉक्टर के पास जाने के बाद इसे वो खबर मिली जिसने इसकी पूरी दुनिया बदल दी। वो माँ बनने वाली थी। आलिया काफी देर तक खामोश बैठी रही, आंखों में आंसू थे, मगर इस बार ये आंसू सिर्फ दर्द के नहीं थे, इसके अंदर जावेर की मोहब्बत की एक निशानी पल रही थी। इसने अपने पेट पर हाथ रखा और धीरे से मुस्कुराई। तो मेरे पास रहोगे, तुम्हें मैं कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी। इस दिन के बाद आलिया ने खुद को संभाल लिया। वो अपने आने वाले बच्चे के लिए जीने लगी, हर मुश्किल बर्दाश्त की, हर तकलीफ सह ली, सिर्फ इसलिए कि इसका बच्चा कभी खुद को अकेला महसूस न करे। चंद महीनों बाद इसकी गोद में एक नन्हा सा फरिश्ता आया, सिकंदर। वो सिकंदर जिसके चेहरे में जावेर की झलक थी, वो सिकंदर जो जावेर के खून का हिस्सा था। आलिया जब पहली बार इसे अपनी बाहों में लेकर रोई थी तो इसके दिल में एक ही ख्याल था, ये मेरा बेटा है, ये मेरे जावेर की निशानी है। चाहे दुनिया कुछ भी कहे, चाहे किस्मत ने हमारे रास्ते जुदा कर दी हो, मगर ये हकीकत कभी नहीं बदल सकती कि सिकंदर जावेर शाह का बेटा है। आलिया ने कभी सिकंदर को अपने बाप के बारे में झूठ नहीं बताया, बस इतना कहा कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके बाबा इनके साथ नहीं रहते, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि इसके बच्चे के दिल में अपने बाप के लिए नफरत आए। वो चाहती थी कि सिकंदर बड़ा होकर खुद अपनी हकीकत जाने। मगर किस्मत ने 6 साल बाद वो दिन दिखा दिया जब जावेर और सिकंदर एक दूसरे के सामने खड़े थे। एक बाप अपने बेटे को पहचाने बगैर इसके सर पर मोहब्बत से हाथ रख चुका था, और एक बेटे ने अपने बाप को जाने बगैर इसे अपना हीरो समझ चुका था। आलिया के दिल में वो रात आज भी एक जख्म की तरह महफूज थी। वो रात जब इसकी पूरी दुनिया एक लम्हे में बिखर गई थी। जावेर की आंखों में गुस्सा था, दिल में शक था, और जुबान पर ऐसे अल्फाज थे जिन्होंने आलिया के वजूद को अंदर तक तोड़ दिया था। ऐसे आज भी याद था जब जावेर ने इसका सामान दरवाजे के बाहर रख दिया था। वो चंद कपड़े, कुछ यादें, कुछ तस्वीरें, बस यही तो था जो इसके पास बचा था। वो दरवाजे के पास खड़ी अपने शौहर को देख रही थी, वो शख्स जिसने कभी कहा था कि दुनिया छोड़ सकता हूँ मगर आलिया का साथ नहीं छोड़ सकता। आज वही शख्स इसे अकेला छोड़ रहा था। आलिया ने भीगी आंखों से एक आखिरी नजर घर पर डाली, इस घर पर जहां इसे अपने ख्वाब से जाए थे, जहां इसे सोचा था कि वो अपनी पूरी जिंदगी गुजारेगी। फिर वो खामोशी से अपना सामान उठाने लगी। जावेर भी गुस्से में घर से बाहर निकल आया था। शायद वो खुद भी नहीं जानता था कि इसके दिल में क्या चल रहा है। बस गुस्सा था, तकलीफ थी, और एक गलत यकीन था जिसने इसे अंधा कर दिया था। इसी वक्त नूर बेगम और उरूज दरवाजे के पास खड़ी थी। दोनों के चेहरों पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। आलिया ने इनकी तरफ देखा तो उरूज ने तंजी अंदाज में कहा, तुम्हें तो अपनी मोहब्बत पर बड़ा मान था ना। कहती थी मोहब्बत की ताकत बहुत बड़ी होती है, लेकिन देख लिया ना, शक से बड़ी कोई चीज नहीं होती। आलिया खामोश रही, इसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। अरूज ने अपनी बात जारी रखी, देखो हमने क्या कर दिखाया, तुम्हें जावेर की जिंदगी से निकाल कर फेंक दिया। जिस मोहब्बत पर तुम्हें इतना गरूर था वो मोहब्बत कहाँ गई। नूर बेगम खामोश खड़ी, सब देख रही थी। आलिया ने अपने आंसू साफ किए। इसके चेहरे पर दर्द था मगर आवाज में अजीब सा सुकून था। मोहब्बत की ताकत वाकई बहुत बड़ी होती है।
وہ ایک لمحے کے لیے رکی، پھر عروج کی طرف دیکھ کر بولی، لیکن آپ لوگوں کو ایک بات سمجھ نہیں آئی، محبت وہاں طاقت بنتی ہے جہاں یقین ہو، جہاں اعتبار ہو۔ زاویار کو اگر واقعی مجھ سے محبت ہوتی تو وہ میری بات پر یقین کرتا، وہ مجھے دوسروں کے لفظوں سے نہیں تولتا۔ عالیہ نے اپنا سامان اٹھایا، اگر اسے واقعی مجھ سے محبت ہوتی تو ایک دن آپ کو بھی اس محبت کی طاقت کا اندازہ ہو جاتا۔ عروج کے چہرے پر غصہ آ گیا، رسی جل گئی پر بل نہیں گیا۔ ابھی بھی تمہیں اپنی صفائی اور اپنی محبت پر اتنا یقین ہے؟ کوئی بات نہیں، جب اس دنیا میں ذلیل ہوگی، جب در در کی ٹھوکریں کھاؤ گی، جب کوئی تمہارا ساتھ نہیں دے گا تو تمہارے سارے بل نکل جائیں گے۔ یہ کہتے ہوئے عروج نے عالیہ کو دھکا دے دیا۔ عالیہ لڑکھڑا گئی، چند لمحوں کے لیے اس نے دروازے کا سہارا لیا مگر وہ گری نہیں۔ اس نے خود کو سنبھالا، اپنے آنسو پونچھے اور بغیر کچھ کہے وہاں سے چل دی۔ اس رات عالیہ نے صرف ایک گھر نہیں چھوڑا تھا، اس نے اپنی پوری دنیا پیچھے چھوڑ دی تھی، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ جس محبت کو سب نے ختم سمجھ لیا، وہی محبت 6 سال بعد ایک ننھے بچے کی صورت میں دوبارہ ان دونوں کے درمیان کھڑی ہونے والی ہے۔ 6 سال بعد بھی زاویار کے دل میں وہی سوال زندہ تھا، سکندر کا باپ کون تھا؟ یہ سوال اب صرف تجسس نہیں رہا تھا، بلکہ اس کے اندر میں ایک ایسی آگ بن چکا تھا جو ہر لمحہ اسے بے چین رکھتی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ عالیہ کو خبر نہیں ہوگی کہ وہ جس کمپنی میں نوکری کے لیے آئی تھی وہ اس کی کمپنی تھی، کیونکہ وہ کمپنی اس سے صرف 1 سال پہلے شروع کی تھی۔ اس لیے وہاں نئی بھرتیاں ہو رہی تھیں، عالیہ شاید صرف ایک عام نوکری کے انٹرویو کے لیے آئی تھی۔ اسے اندازہ بھی نہیں تھا کہ جس جگہ وہ قدم رکھ رہی ہے وہ اسی شخص کی کمپنی ہے جسے وہ 6 سال پہلے اپنی زندگی سے نکلا ہوا سمجھ چکے تھے۔ زاویار نے کمپنی کے ریکارڈ سے عالیہ کا پتہ معلوم کیا۔ وہ کافی دیر تک گاڑی میں بیٹھا اس پتے کو دیکھتا رہا، دل عجیب کیفیت میں تھا۔ ایک طرف غصہ تھا، دوسری طرف بے شمار سوال، اور کہیں نہ کہیں ایک پرانی محبت بھی تھی جو 6 سال بعد بھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ آخرکار وہ گاڑی سے نکلا اور اس پتے پر پہنچ گیا، مگر جیسے اس نے اس جگہ کو دیکھا اس کے قدم رک گئے۔ اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ عالیہ ایسی جگہ رہ رہی ہوگی۔ ایک چھوٹا سا گھر تھا، ایک کمرہ، ایک چھوٹا سا کچن اور ایک معمولی سا لاؤنج۔ نہ وہ آسائشیں تھیں جن کی عالیہ آتی تھی، نہ وہ سہولتیں جن کے ساتھ وہ زاویار کے گھر میں رہا کرتی تھی۔ زاویار کچھ لمحے خاموش کھڑا رہا، دل میں ایک عجیب سا درد اٹھا۔ کیا واقعی عالیہ نے 6 سال ایسے گزارے تھے؟ اس نے آہستہ سے دروازے پر دستک دی، چند لمحوں بعد دروازہ کھلا۔ سامنے عالیہ کھڑی تھی۔ اسے دیکھتے اس کے چہرے کے تاثرات بدل گئے، حیرت، غصہ اور پرانے زخموں کی تکلیف سب ایک ساتھ اس کے چہرے پر آ گئے۔ تم یہاں تک کیسے پہنچ گئے؟ زاویار نے چند لمحے سے دیکھا، پھر سنجیدہ لہجے میں بولا، میں تم سے ضروری بات کرنے آیا ہوں۔ عالیہ نے سرد نظروں سے اسے دیکھا، میرے خیال میں ہمارے درمیان اب کوئی بات باقی نہیں رہی۔ زاویار نے اس کی بات نظر انداز کر دی، میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اس بچے کا باپ کون ہے۔ یہ سنتے عالیہ کے چہرے پر غصہ آ گیا، 6 سال پہلے کی تکلیف جیسے دوبارہ تازہ ہو گئی۔ تم اب بھی وہی سوال لے کر آئے ہو؟ زاویار خاموش رہا، عالیہ کی آواز میں درد تھا۔ نہیں بتاؤں گی، جو مرضی کر لو، میں تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گی۔ زاویار نے ایک لمحہ اسے دیکھا، پھر اندر آ گیا اور دروازہ بند کر دیا۔ میں سچ میں کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوں عالیہ، صرف یہ جاننے کے لیے کہ اس بچے کا باپ کون ہے۔ عالیہ کا صبر جواب دینے لگا، تمہیں مجھ پر کبھی یقین نہیں تھا، آج بھی نہیں ہے۔ پھر کیوں آئے ہو یہاں؟ کیونکہ مجھے جواب چاہیے۔ جواب تمہیں 6 سال پہلے چاہیے تھا، جب تم نے مجھے گھر سے نکالا تھا، جب تم نے ایک بار بھی میری آنکھوں میں دیکھ کر نہیں پوچھا تھا کہ حقیقت کیا ہے۔ زاویار کی نظریں جھک گئیں مگر وہ خاموش رہا۔ پھر دونوں کے درمیان وہی پرانی باتیں شروع ہو گئیں، وہی شک، وہی الزام، وہی 6 سال پرانے زخم۔ عالیہ اپنے آنسو چھپا رہی تھی، زاویار اپنے غصے کے پیچھے چھپی تکلیف چھپا رہا تھا۔ اچانک اندر سے ایک زوردار آواز آئی، دونوں فوراً خاموش ہو گئے۔ آواز کمرے کی طرف سے آئی تھی۔ عالیہ گھبرا کر اندر بھاگی، زاویار بھی اس کے پیچھے گیا۔ سامنے سکندر زمین پر بیٹھا ہوا تھا، وہ الماری کے اوپر چڑھنے کی کوشش کر رہا تھا اور گرنے کی وجہ سے اس کے سر پر چوٹ لگی تھی۔ خون دیکھتے عالیہ کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ سکندر! وہ فوراً اسے اٹھانے لگی۔ زاویار نے بغیر سوچے بچے کو اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ اس لمحے نہ کوئی غصہ تھا، نہ کوئی شکایت، صرف ایک بچے کی تکلیف تھی۔ وہ دونوں جلدی سے ہسپتال پہنچے۔ ڈاکٹر نے سکندر کی پٹی کی۔ خوش قسمتی سے چوٹ زیادہ گہری نہیں تھی۔ عالیہ مسلسل پریشان بیٹھی رہی، زاویار خاموش کھڑا سکندر کو دیکھتا رہا۔
कुछ देर बाद आलिया ने तल्ख लहजे में कहा, जब भी तुमसे मिलती हूँ हम अस्पताल पहुंच जाते हैं। जावेर ने फौरन जवाब दिया, शुक्र करो कि मैं मिलता हूँ, शुक्र करो कि मैं साथ होता हूँ, वरना तुम दोनों का क्या होता। आलिया ने हल्की सी तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहा, वही जो पिछले 6 साल से हो रहा है। ये जुमला जावेर के दिल पर लगा, मगर इस बार इसने जवाब नहीं दिया। वो सिर्फ सिकंदर को देखता रहा। कुछ देर बाद इसने डॉक्टर को एक तरफ इशारा किया। डॉक्टर समझ गया। जावेर ने आहिस्ता से कहा, मुझे एक टेस्ट करवाना है। डॉक्टर ने सारे लाया। सिकंदर का डीएनए सैंपल ले लिया गया। आलिया को इस बारे में कुछ मालूम नहीं हुआ। वो अभी भी यही समझ रही थी कि जावेर से मदद कर रहा है। इलाज मुकम्मल होने के बाद जावेर ने इन्हें वापस घर छोड़ दिया। आलिया गाड़ी से उतरते रुक गई। मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो जावेर। जावेर ने इसे देखा। इस बार इसकी आंखों में गुस्सा नहीं था, सिर्फ थकन थी। इसने आहिस्ता से कहा, ठीक है, और वाकई वो वापस चला गया। 2 दिन तक जावेर इंतजार करता रहा। हर गुजरता लम्हा इसके लिए मुश्किल था। फिर आखिरकार इसका फोन बजा। दूसरी तरफ डॉक्टर था। जावेर साहब, रिपोर्ट आ गई है। जावेर का दिल तेजी से धड़कने लगा। क्या नतीजा है? छलमों की खामोशी के बाद डॉक्टर की आवाज आई, वो बच्चा आपका बेटा है। जावेर जैसे साकित हो गया। चंद लम्हों तक वो कुछ बोल ना सका। इसके हाथ में पकड़ा फोन जैसे भारी हो गया। सिकंदर इसका बेटा था, इसकी अपनी औलाद। इसकी आंखों के सामने 6 साल पुराने सारे मंजर घूमने लगे। अगर आलिया वाकई किसी और के साथ ताल्लुक में थी, अगर वो वाकई इसे छोड़कर जाने वाली थी, अगर इससे वॉइस नोट में कही गई बातें सच थी, तो फिर इसने इसके बच्चे को पैदा क्यों किया? इसने इस बच्चे को अपने पास क्यों रखा? इसे अपनी जिंदगी का हिस्सा क्यों बनाया? ये सवाल जावेर के ज़हन में गर्दिश करने लगे। पहली बार इसके दिल में एक शक पैदा हुआ। ऐसा शक जो आलिया के खिलाफ नहीं था, बल्कि इस कहानी के खिलाफ था जो इसे 6 साल पहले सुनाई गई थी। इसे महसूस होने लगा कि शायद आलिया पूरी तरह बेवफा नहीं थी। शायद हकीकत कुछ और थी, मगर इन सब सवालों से बढ़कर एक हकीकत इसके दिल पर नक्श हो चुकी थी। सिकंदर इसका बेटा था, इसके खून का हिस्सा था, इसकी मोहब्बत की निशानी। अगले दिन जावेर ने फैसला कर लिया, वो दोबारा आलिया के घर जाएगा। इस बार सिर्फ सवाल करने नहीं, बल्कि 6 साल पहले छिन जाने वाली अपनी हकीकतें तलाश करने। जावेर के लिए वो लम्हा पहले बहुत जज्बाती था। 6 साल बाद इसे अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मालूम हुई थी। सिकंदर इसका बेटा था, वो बच्चा जिसे वो सिर्फ एक मासूम बच्चे की तरह देख रहा था। अब इसके लिए इसकी पूरी दुनिया बन चुका था। वो खुशी, वो हैरत, वो पछतावा, सब कुछ एक साथ इसके दिल में चल रहा था। वो घर पहुंचा तो नूर बेगम और उरूज लाउंज में बैठी हुई थी। जावेर के चेहरे पर आज अजीब कैफियत थी। वो गुस्से में नहीं था, वो उलझा हुआ था। बस एक ऐसी हकीकत लेकर आया था जिसने इसकी पूरी सोच बदल दी थी। नूर बेगम ने इसे देखा। क्या हुआ बेटा, इतने खामोश क्यों हो? जावेर ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहा, अम्मी, आज मुझे एक बात का पता चला। अरूज ने फौरन पूछा, क्या बात? जावेर ने गहरी सांस ली। सिकंदर मेरा बेटा है। कमरे में चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई। नूर बेगम और उरूज ने एक दूसरे को देखा। फिर नूर बेगम ने फौरन कहा, ये नहीं हो सकता। जावेर ने हैरत से अपनी माँ को देखा। अम्मी, मैंने खुद टेस्ट करवाया, डीएनए की रिपोर्ट आ चुकी है, वो मेरी औलाद है। मगर उरूज के चेहरे पर परेशानी के बजाय अजीब सा गुस्सा आ गया। भाई, आपको नहीं लगता आप जज्बाती हो रहे हैं? जावेर ने सख्त लहजे में जवाब दिया, जज्बाती नहीं हो रहा, हकीकत बता रहा हूँ। नूर बेगम ने बगैर सोचे समझे कहा, तुम्हारी तो औलाद हो ही नहीं सकती थी। ये सुनकर जावेर का चेहरा बदल गया। अम्मी, नूर बेगम ने गुस्से में मजीद कहा, वो बच्चा तुम्हारा नहीं हो सकता, वो गलत है, वो नाजायज है। ये अल्फाज सुनते जावेर की आंखों में गुस्सा उतर आया। वो फौरन अपनी माँ की तरफ मुड़ा। बस अम्मी, इसकी आवाज में ऐसी सख्ती थी कि नूर बेगम भी खामोश हो गई। वो मेरी औलाद है, मेरी औलाद के बारे में ऐसी बात दोबारा मत कीजिएगा। अरूज ने फौरन बात संभालने की कोशिश की। भाई हो तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि शायद कोई गलती हो गई हो। जावेर ने गुस्से से ऐसे देखा, गलती नहीं हुई, टेस्ट हुआ है, रिपोर्ट मेरे हाथ में। जब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि वो मेरा बेटा है, तो फिर आप लोग ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? इसकी आवाज में दुख भी था, क्योंकि जिस बच्चे को वो अपना खून मान चुका था, इस बच्चे के बारे में वो अपने घर वालों से ऐसी बातें सुन रहा था। वो मजीद कुछ कहे बगैर वहां से उठ गया। दरवाजा बंद होने की आवाज आई तो अरूज ने बेचैनी से नूर बेगम की तरफ देखा। अम्मी, ये तो उल्टा हो गया। नूर बेगम के चेहरे पर भी परेशानी आ गई। वो आहिस्ता से बोली,
कहीं इसकी मोहब्बत दोबारा न जाग जाए। अरूज ने बेयकीनी से पूछा, लेकिन अम्मी, हमने तो सब कुछ खत्म कर दिया था। नूर बेगम ने गहरी सांस ली। हाँ, काम तो हमने बहुत सोच समझ कर किया था। ऐसा जाल बनाया था कि कोई भी यकीन कर लेता, मगर मुझे डर है कि कहीं जावियार दोबारा आलिया के पास वापस ना लौट जाए। अरूज खामोश हो गई। दोनों के चेहरों पर पहली बार खौफ नुमाया था, क्योंकि इन्हें मालूम था कि अगर जावियार ने हकीकत जान ली, अगर इसे 6 साल पहले की साजिश का पता चल गया, तो सिर्फ आलिया वापस नहीं आएगी, बल्कि इन दोनों के बनाए हुए झूठ का महल भी हमेशा के लिए गिर जाएगा। 6 साल बाद भी पहली बार जावियार के कदम इस घर की तरफ बढ़ रहे थे, जहां कभी इसकी पूरी दुनिया रहा करती थी। वही छोटा सा घर, वही दरवाजा, वही रास्ता, मगर आज इसके दिल में पहले जैसा गुस्सा नहीं था। आज इसके साथ सिर्फ एक हकीकत थी, सिकंदर उसका बेटा था और आलिया वो औरत थी जिसे इसने 6 साल पहले गलत समझकर खो दिया था। जावियार ने दरवाजे पर दस्तक दी। चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला। सामने आलिया खड़ी थी। इसे देखते इसके चेहरे पर हैरत फैल गई। वो कुछ बोल ना सकी। जावियार चंद लम्हे से देखता रहा, फिर धीरे से बोला, आलिया, जो कुछ भी हुआ इसे भूल जाओ। आलिया खामोश रही। मैंने तुम्हें माफ कर दिया, तुम भी मुझे माफ कर दो। आलिया की आंखें नम होने लगी। जावियार की आवाज भर आई हुई थी। हमारी औलाद है आलिया, हमारा बेटा है। मुझे पता चल गया कि सिकंदर मेरा बेटा है। अब मैं नहीं चाहता कि हमारा बच्चा मजीद हम दोनों की दूरियों की सजा भुगते। आलिया ने नजरें झुका ली। जावियार ने आहिस्ता से कहा, बस एक बात, तुमने भी गलत की। आलिया ने इसकी तरफ देखा। तुमने इसे बताया कि इसका कोई बाप नहीं है। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। आलिया की आंखों में आंसू आ गए। मैं जानती हूँ, शायद मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो पहली बार अपनी गलती मान रही थी, लेकिन जावियार, मैं नहीं चाहती थी कि वो अपने बाप से नफरत करे। मैंने कभी तुम्हारी बुराई इसके सामने नहीं की, बस इसे यही कहा कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके बाबा इनके साथ नहीं होते। जावियार ने गहरी सांस ली। इसके दिल में बरसों का दर्द था, मगर आज वो पहली बार आलिया की तकलीफ भी समझ रहा था। इसने फैसला कर लिया, वो आलिया और सिकंदर को दोबारा अकेला नहीं छोड़ेगा। कुछ दिनों बाद इसने आलिया और सिकंदर को एक बेहतर जगह पर मुंतकिल कर दिया। एक खूबसूरत सा घर था जहां खुली खिड़कियां थीं, सूरज की रोशनी थी और सबसे बढ़कर सुकून था। जावियार ने आलिया से कहा, तुम्हें नौकरी करने की जरूरत नहीं है। आलिया ने हैरत से इसे देखा, लेकिन कोई लेकिन नहीं। तुमने 6 साल बहुत कुछ बर्दाश्त किया, अब अपनी जिंदगी हमारे साथ गुजारो। जाविया रोज वहां आने लगा। सिकंदर के साथ वक्त गुजारता, इसके साथ खेलता, इसे पार्क ले जाता, इसकी छोटी छोटी बातों पर मुस्कुराता। एक दिन इसने सिकंदर को अपने पास बिठाया। बेटा, एक बात बताऊं? सिकंदर ने मासूमे से पूछा। क्या अंकल? जावियार की आंखें नम हो गई। मैं तुम्हारा बाबा हूं। सिकंदर चंद लम्हे खामोश रहा, फिर इसके चेहरे पर ऐसी खुशी आई जिसे इसे दुनिया की सबसे बड़ी कीमती चीज मिल गई हो। वो फौरन जावियार से लिपट गया। मेरा बाबा वापस आ गया। ये एक जुमला जावियार के दिल में उतर गया, क्योंकि वो जानता था कि इसने अपने बेटे के 6 साल वापस नहीं किए जा सकते, मगर अब वो एक लम्हा भी जाया नहीं करना चाहता था। एक रात सिकंदर खेलते खेलते सो गया। घर में खामोशी छा गई। आलिया कमरे में बैठी थी। जावियार आहिस्ता से इसके करीब आया। इसने आलिया का हाथ पकड़ लिया। आलिया चौंक गई। क्या कर रहे हो? जावियार ने इसकी तरफ देखा। इसकी आंखों में बरसों की मोहब्बत और दर्द था। मैं सब कुछ जानने के बाद भी, तुम्हारी जुबान से सुनने के बाद भी कि तुम मुझे मोहब्बत नहीं करती, पता नहीं क्यों मेरा दिल आज भी तुम्हारे लिए धड़कता है। आलिया खामोश रही। जावियार की आवाज कांपने लगी। मुझे फर्क नहीं पड़ता कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो या नहीं। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, आज भी करता हूँ। प्लीज मेरे पास वापस आ जाओ। आलिया की आंखों से आंसू बहने लगे। इतना सब कुछ होने के बाद भी। जावियार ने फौरन कहा, हाँ। इस सब के बावजूद भी अगले लम्हे जावियार ने इसे अपने गले से लगा लिया। वो रो रहा था। वो शख्स जो हमेशा मजबूत दिखाई देता था, आज अपनी मोहब्बत के सामने टूट चुका था। आलिया भी रो रही थी। 6 साल की दूरी, 6 साल का दर्द, 6 साल की गलत फहमियां सब आंसुओं में बह रही थी। दोनों काफी देर एक दूसरे से लिपटे रहे, फिर बेड पर बैठ गए। आलिया ने धीरे से कहा, मैं आपको कुछ सुनाना चाहती हूँ। इसने अपना मोबाइल निकाला, एक रिकॉर्डिंग चलाई। कमरे में आवाज गूंजी। अरूज की आवाज थी। वाह भाभी, कमाल एक्टिंग कर रही है। अगला डायलॉग बोले ना। फिर दूसरी आवाज आई, हाँ हाँ, मैं भी अगला डायलॉग बोलती हूँ। जावियार के चेहरे के तासुरात बदल गए। वो हैरत से आलिया को देखने लगा। ये क्या है?
आलिया ने आंसू साफ किए। जिस वक्त आपकी बहन मेरे खिलाफ सबूत बना रही थी, इस वक्त मेरा अपना मोबाइल भी रिकॉर्डिंग पर था। मुझे इस वक्त मालूम नहीं था 1 साल बाद मुझे ये रिकॉर्डिंग मिली। मेरे पास अपनी बेगुनाही का सबूत था। जावियर खामोश रह गया। फिर अचानक इसने आलिया के दोनों हाथ पकड़ लिए, इससे अपने करीब कर लिया। इसकी आवाज में दर्द था। इतनी अना थी तुम्हारे अंदर कि तुम अपनी बेगुनाही का सबूत लेकर मेरे पास नहीं आई। आलिया ने इसकी आंखों में देखा, जब आपने मुझ पर भरोसा नहीं किया तो मैं क्यों आती। जावियर खामोश हो गया। मैं क्यों सबूत दिखाकर अपनी बेगुनाही साबित करती। वो कैसी मोहब्बत थी जिसमें मुझे खुद को बेकसूर साबित करना पड़ता। आलिया की आवाज भर आ गई। अगर आप सबूत देखकर मुझ पर भरोसा करते तो फिर वो भरोसा कैसा। जावियर के पास जवाब नहीं था। आलिया ने धीरे से कहा, मैंने आज ये इसलिए बताया क्योंकि आपने सबूत के बगैर मुझे वापस कबूल किया। आपने मेरी मोहब्बत पर यकीन किया क्योंकि हमारी मोहब्बत सच्ची थी। जावियर ने इसे दोबारा गले लगा लिया। जिन लोगों ने हमारा रिश्ता खराब किया, जिन्होंने हमारे बच्चे की खूबसूरत पल हमसे छीन लिए, जिन्होंने मुझे अपने बेटे के बचपन से दूर कर दिया, मैंने कभी माफ नहीं करूंगा। आलिया ने आहिस्ता से कहा, छोड़ दे, माफ कर दे। जावियर ने सर हिलाया, नहीं आलिया, मैं माफ नहीं कर सकता। इस साथ इसने फोन उठाया, नूर बेगम और अरूज को कॉल की। फोन उठाते ही जावियर की आवाज सुनाई दी, तुम दोनों को हर महीने खर्चा मिलता रहेगा, लेकिन आज के बाद मेरी जिंदगी में तुम दोनों का कोई वास्ता नहीं होगा। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। जावियर ने आखिरी बात कही, मैं आलिया के पास वापस लौट गया हूँ। वो मेरी बीवी है और सिकंदर मेरा बेटा है। फोन बंद हो गया। नूर बेगम और उरूज खामोश बैठी रह गईं। इन दोनों के जहन में सिर्फ एक ही आवाज गूंज रही थी, आलिया की वो बात। अगर मोहब्बत सच्ची हुई तो एक दिन वो मेरे पास जरूर आएगा। और आज वो दिन आ गया, क्योंकि सच्ची मोहब्बत को कुछ वक्त के लिए तो धोखा दिया जा सकता है, मगर हमेशा के लिए खत्म नहीं किया जा सकता। चंद महीने गुजर चुके थे। अब वो घर जहाँ कभी खामोशी और उदासी रहती थी, वहां हंसी की आवाजें गूंजने लगी थीं। सुबह के वक्त सूरज की रोशनी खिड़कियों से अंदर आती तो आलिया को कभी कभी यकीन ही नहीं आता था कि इसकी जिंदगी एक बार फिर इतनी खूबसूरत हो सकती है। 6 साल पहले जिस शख्स को वो हमेशा के लिए खो चुकी थी, आज वही जावियर इसके साथ खड़ा था। मगर अब दोनों पहले जैसे नहीं थे। अब इनके दरमियान सिर्फ मोहब्बत नहीं थी, बल्कि एक दूसरे की कदर भी थी। एक शाम आलिया किचन में खड़ी सिकंदर के लिए खाना बना रही थी। अचानक पीछे से किसी ने आकर इसके हाथ से चम्मच पकड़ लिया। वो चौंक कर पलटी। सामने जावियर खड़ा था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? जावियर ने मुस्कुराते हुए कहा, अपनी बीवी की मदद करने आया हूँ। आलिया ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, 6 साल पहले तो आपको लगता था मैं आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती हूँ। जावियर की मुस्कुराहट एक लम्हे के लिए मध्यम हुई। इसने आहिस्ता से कहा, वो मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलत फहमी थी आलिया। वो इसके करीब आया। गलती ये नहीं थी कि मैंने तुमसे मोहब्बत की, गलती ये थी कि मैंने तुम पर यकीन नहीं किया। आलिया की आंखें नम हो गई। जावियर ने इसके आंसू साफ किए। मैं वो 6 साल वापस नहीं ला सकता, मैं सिकंदर का बचपन वापस नहीं ला सकता, लेकिन मैं वादा करता हूँ कि अब जिंदगी का कोई लम्हा तुम दोनों के बगैर नहीं गुजारूंगा। आलिया ने धीरे से मुस्कुराकर कहा, अब भी इतनी मोहब्बत करते हैं मुझसे? जावियर ने मुस्कुराकर जवाब दिया, नहीं। आलिया ने हैरत से देखा, पहले से ज्यादा। दोनों के दरमियान खुशी फैल गई। वो खामोशी जिसमें बहुत कुछ कहा जा रहा था, अचानक बाहर से आवाज आई, बाबा। दोनों ने पलटकर देखा। सिकंदर अपने हाथ में एक छोटी सी तस्वीर लिए खड़ा था। बाबा देखिए, मैंने आपकी और मम्मा की तस्वीर बनाई है। जावियर ने फौरन इसे उठा लिया। वाह, ये तो बहुत खूबसूरत है। सिकंदर ने मासूमियत से पूछा, बाबा आप कहीं नहीं जाएंगे ना? ये सवाल सुनकर जावियर की आंखें भर आईं। इसने सिकंदर को मजबूती से गले लगा लिया। नहीं बेटा, अब तुम्हारा बाबा कहीं नहीं जाएगा। आलिया भी इन्हें देखकर मुस्कुरा दी। रात को तीनों ने मिलकर खाना खाया। सिकंदर कभी अपने बाबा को देखता, कभी अपनी मम्मा को, जैसे से यकीन नहीं आ रहा था कि इसका ख्वाब पूरा हो गया। खाने के बाद जावियर सिकंदर को अपने कंधों पर बिठाकर पूरे घर में घुमाता रहा। सिकंदर हंसता रहा। आलिया ने देखती रही। ये वो मंजर था जिसका इसने बरसों ख्वाब देखा था। बाद में जब सिकंदर सो गया तो आलिया बालकनी में खड़ी चांद को देख रही थी। जावियर आहिस्ता से इसके पास आया। क्या सोच रही हो? आलिया ने मुस्कुराकर कहा, यही कि कभी कभी लगता है कि ये सब ख्वाब है। जावियर ने इसका हाथ थाम लिया। नहीं आलिया, ये हकीकत है, हमारी हकीकत। आलिया ने इसकी तरफ देखा। हमने बहुत कुछ खोया है। जावियर ने आहिस्ता से कहा, हाँ,
لیکن اب جو ملا ہے اسے کبھی نہیں کھوئیں گے۔ عالیہ نے اپنا سر اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ ایک بات بتاؤں؟ کیا؟ میں نے آپ سے محبت کبھی ختم نہیں کی تھی۔ زاویار کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ مجھے معلوم تھا۔ عالیہ نے حیرت سے دیکھا۔ کیسے؟ زاویار مسکرا دیے۔ کیونکہ میں نے بھی کبھی تم سے محبت ختم نہیں کی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے قریب بیٹھے رہے۔ کچھ دیر بعد اندر سے سکندر کی آواز آئی، ماما، بابا۔ دونوں ہنستے ہوئے اندر آ گئے۔ سکندر نیند میں بھی دونوں کے ہاتھ پکڑ کر سو گیا۔ ایک طرف ماما کا ہاتھ تھا، دوسری طرف بابا کا۔ زاویار اور عالیہ نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ دونوں کے چہروں پر سکون تھا، کیونکہ اب ان کی محبت صرف دو لوگوں کی کہانی نہیں رہی تھی، یہ ایک مکمل خاندان کی کہانی بن چکی تھی۔ ایک ایسا خاندان جس نے جدائی دیکھی، درد دیکھا، غلط فہمیاں دیکھی، مگر آخرکار محبت نے انہیں دوبارہ ایک کر دیا۔